बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 फरवरी बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने आज एक जम गफ़ीर के साथ मंडी बहाउद्दीन में बहुत बड़ा पावर शो है, और जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने अपोजिशन के ख़िलाफ़ और जो 2023 का इलेक्शन है उसकी तैयारी के लिए बेसिकली ये पहला बड़ा जलसा था, और उसमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने ना सिर्फ फ़ज़ल रहमान को बल्कि नवाज़ शरीफ के हवाले से भी बड़ी अहम बातें कौम के साथ शेयर की हैं, और कन्फेशन भी किया, इकबाल जुर्म भी किया, अपनी गलती भी तस्लीम की है। बड़ी अहम तफसीलात जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आज मैंने आपके साथ शेयर किया था जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मोहसिन बेग की बीवी की दरख्वास्त थी, और उस दरख्वास्त में जो ऑनरेबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से ये कहा गया था कि क्योंकि आप मुल्ज़िम नहीं हैं, अंदर अखराज मुकदमा की दरख्वास्त है, अखराज मुकदमा के लिए वही दरख्वास्त दे सकता है जिसके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हुआ हो। आप एग्रीव्ड नहीं हैं, इस वजह से आपकी दरख्वास्त पर मुकदमा खारिज नहीं होगा। और फिर अदालत ने कहा कि अब जाएँ, इसको आप दुरुस्त करके मुल्ज़म की तरफ से दरख्वास्त दायर करें। लतीफ़ खोसा साहब ने बड़ी कोशिश की कि जनाब इस पर इंटरम रिलीफ दे दें, लेकिन अदालत ने उसको रद्द किया। दूसरी तरफ जो तहरीरी फ़ैसला आया है शाम में, उस तहरीरी फ़ैसले में जो इंक्वायरी का हुक्म जारी किया है मुतल्लिका मजिस्ट्रेट को कि वो जाएं थाने में और थाने में जाके इंस्पेक्शन करें जिस थाने में मुल्ज़िम को रखा गया है, और ये मुल्ज़िम है मोहसिन बेग। मोहसिन बेग इस वक्त तक सिर्फ दहशतगर्दी के मुकदमे में गिरफ़्तार है, और जब यहाँ से उसकी गिरफ़्तारी का जो मामला पूरा होगा फिर FIA उसको गिरफ़्तार करके उसके ख़िलाफ़ जो तहकीकात है उसको शुरू कर देगी। अब ये एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ़ ज़रूर है। हमने देखा है कि हमारी अदालतें इस तरह आम लोगों को इस तरह रिलीफ़ नहीं देती कि आपने जो कुछ मांगा है उससे हट के आपको कुछ दिया जाए। एक क्वैशमेंट की पिटीशन हो, हाई कोर्ट के पास सुओ मोटो का इख्तियार नहीं है, हाई कोर्ट सुओ मोटो नहीं ले सकती। हाई कोर्ट के पास जो दरख्वास्त आई है वो दरख्वास्त कानून के मुताबिक अगर जो आर्टिकल 199 है उसके तकाज़े पूरे करती है तो सिर्फ़ उस हद तक हाई कोर्ट्स अहकामात जारी करती हैं, लेकिन अज़ खुद कार्रवाई नहीं कर सकती। और यहाँ हम देखते हैं कि अदालतें बड़े लोगों को रिलीफ़ देने के लिए बाज़ औक़ात अज़ खुद कार्रवाइयाँ भी करती हैं, और उसमें एक ये है कि जो इंक्वायरी का हुक्म जारी किया है, और ये इंक्वायरी किसके ख़िलाफ़ है? पुलिस के ख़िलाफ़, कि अगर मुबैना जो तशद्दुद का इल्ज़ाम है मोहसिन बेग का उस पर इंक्वायरी का कहा है चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने। अब वो क्योंकि ऑनरेबल चीफ़ जस्टिस हैं तो वो फ़ैसला उन्होंने दिया है। दूसरी तरफ मोहसिन बेग का 3 रोज़ा मज़ीद जिस्मानी रिमांड अदालत ने मंजूर कर लिया है। आज उनको इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया था, मज़ीद 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर किया गया है। हमेशा रिमांड तब मिलता है जब मुल्ज़िम के ख़िलाफ़ काफ़ी सबूत हाथ आ जाएँ, काफ़ी सबूत मिल जाएं, और एविडेंस में और तफ्तीश में जो इम्प्रूवमेंट आ रही हो, डेवलपमेंट हो रही हो, तब ही फर्दर जो फ़िज़िकल रिमांड है वो दिया जाता है। वो अदालत ने मुल्ज़िम का फ़िज़िकल रिमांड दिया है। लतीफ़ खोसा साहब ही अदालत में पेश हुए। जज मोहम्मद अली वड़ाइच साहब हैं, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज हैं, उनकी अदालत में समाअत हुई, और उन्होंने लतीफ़ खोसा साहब ने वहाँ पर बहुत इतने सीनियर वकील और इतनी सियासी थर्ड क्लास सियासी आर्गूमेंट्स करना, ये इस लेवल के सीनियर वकला को जिनको फ़ौजदारी कानून में उस्ताद समझा जाता है और जिनको इतनी ग्रिप है फ़ौजदारी कानून पर, और ऐसी बात उनसे नहीं कोई भी ये सोच सकता कि वो ऐसी बात कर सकते हैं। उन्होंने लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि मोहसिन बेग की थाने में जो हालत की गई है वो आपने देखी होगी। जज ने इस्तफसार किया कि मोहसिन बेग का हमने मेडिकल करवाया है, मेडिकल ठीक है। उस पर वकील लतीफ़ खोसा ने कहा कि पुलिस की कस्टडी में जो मेडिकल होता है वो आप जानते हैं कि वो कैसा होगा। जो अहलकार ज़ख्मी है वो FIA का अहलकार ही नहीं है। पुलिस ने मोहसिन बेग को मौका से गिरफ़्तार किया। मोहसिन बेग के पास जो कुछ था वो पुलिस बरामद कर चुकी है। पुलिस के पास अब जिस्मानी रिमांड लेने की कोई वजह नहीं है। मोहसिन बेग ने कहा कि मैं अदालत को हक़ाइक़ बताना चाहता हूँ, CCTV वीडियो मौजूद है, मुझे नहीं मालूम था कि ये डाकू हैं या कौन है। ये सच में डाकू हैं। SSP के साथ SHO के कमरे में मैं बैठा था, FIA वाले वहाँ मुझ पर तशद्दुद करते रहे, उन्होंने मुझे मारा। वकील लतीफ़ खोसा ने कहा कि हर एक सहाफ़ी नहीं, ये एक सहाफ़ी नहीं है जिनके साथ ये हुआ हो, ये सब सियासी काम था और मौका पर भी सियासत की गई। मोहसिन बेग ने कहा कि मुझे 15 दिन मज़ीद भी हिरासत में दे दें, मैं तशद्दुद बर्दाश्त कर सकता हूँ। साथ जो लतीफ़ खोसा हैं उन्होंने कहा
کہ جس طریقے سے یہ سارا کچھ ہوا، یہ ریحام خان کی ایک کتاب تھی، اور ریحام خان کی کتاب کا صرف اتنا حوالہ دیا ہے ملزم نے کہ جو محسن بیگ نے کہا کہ ریحام خان کی کتاب میں پتہ نہیں کچھ لکھا ہوا ہے، اس کی وجہ سے ان کو پہلا نمبر دیا گیا ہے مراد سعید کو اس میں جو ان کی کارکردگی ہے بطور وزیر۔ انہوں نے کہا ہم روزانہ کتابوں کا حوالہ پیش کرتے ہیں، محسن بیگ نے کون سا غلط کام کیا ہے؟ ہم اگر پکڑنا ہے تو ریحام خان کو پکڑو، ریحام خان تو وزیر اعظم کی سابقہ اہلیہ ہیں، یہ لوگ اپنا مذاق خود بنا رہے ہیں۔ ایف آئی آر میں لکھا ہے کہ دیگر پینلسٹ نے بھی اس پر بات کی، کسی اور پینلسٹ کو کیوں نہیں گرفتار کیا گیا؟ مراد سعید اپنی درخواست میں خود کتاب کا صفحہ بھی بتا رہے ہیں، مراد سعید صفحے کا حوالہ دے کر اپنا جلوس خود نکالنا چاہتے ہیں۔ ایڈیشنل سیشن جج نے کہا کہ ایف آئی اے کی کہ کوئی ٹیم نہیں آئی۔ محسن بیگ نے وہاں آنے والے لوگوں سے پوچھا کہ تم کون ہو، تو پھر انہوں نے بتایا کہ ہم آپ کو گرفتار کرنے آئے ہیں۔ بہرحال لطیف کھوسہ صاحب نے کہا کہ کسی نے پڑھنا ہو تو وہ صفحہ پڑھ لے، ریحام خان نے یہ لکھا ہے، اور یہ ساری چیزیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا بھی نہیں بنتا اور اس کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے۔ عدالت نے جو محسن بیگ کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی، پولیس نے انسپیکٹر ساجد چیمہ نے کہا کہ پستول کی برآمدگی کرنی ہے، جسمانی ریمانڈ دیا جائے۔ وکیل ملزم نے کہا کہ محسن بیگ کو موقع سے گرفتار کر کے اسلحہ برآمد کیا گیا، وہ پولیس کے پاس ہے، ملزم کا چہرہ دیکھیں کتنا تشدد بیچارے پہ کیا گیا ہے۔ عدالت نے ان کی جو درخواست تھی اس کو منظور کرتے ہوئے عدالت نے دلائل سننے کے بعد اور جو لطیف کھوسہ صاحب تھے ان کا جو بیانیہ تھا، جو ان کے جو آرگومنٹس تھے، ان کو مسترد کرتے ہوئے جو فیصلہ پہلے محفوظ کیا جو بعد میں سنایا گیا، اور 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا ہے۔ عدالت نے محسن بیگ کے ملازمین کو جو 2 گرفتار تھے، جن کو کل سے آج تک جسمانی ریمانڈ پر رکھا گیا تھا، ان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے۔ یہ ان کے خلاف آج کارروائی ہوئی ہے، اور یہ سارے کا سارا معاملہ ہے کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جہاں نہ اخلاقیات ہے نہ کوئی چیز ہے، تو اس وجہ سے یہ الزام تراشی کرتے رہتے ہیں۔ آج وزیر اعظم عمران خان پہنچے منڈی بہودین، اور ایک جم غفیر تھا، آپ نے وہ تصاویر اور ویڈیوز دیکھی ہیں، تو وہ اتنا بڑا جلسہ تھا کہ جس کے بعد جو اپوزیشن ہے، اپوزیشن کو پہلی شکست ہوئی جب کل میں نے آپ کو بتایا کہ چاہے وہ پارلیمنٹ سے کوئی بل ہو، جیسے سینٹ سے بل منظور کروائے، کل پارلیمنٹ کی کمیٹی سے، قانون اینڈ انصاف کمیٹی سے نیب کا بل پاس کروایا حکومت نے، تو ووٹ آف نو کانفیڈنس تو ان کا پہلے ہی ختم ہو چکا ہے۔ دوسری طرف جو عوامی جو ایک تاثر تھا کہ عمران خان عوام کے خلاف ہو گئے، اور عمران خان نے کہا تھا کہ اگر مجھے آپ نے عمران خان سڑکوں پہ اور زیادہ خطرناک ہوگا، تو وہ انہوں نے آج کر دکھایا۔ اتنا بڑا جلسہ کہ جو مخالفین ہیں عمران خان کے، میڈیا میں جو مخالفین ہیں، وہ بھی تعریف کیے بنا نہیں رہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کو ملک سے باہر جانے کو میں اپنی غلطی قرار دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میں تسلیم کرتا ہوں کہ نواز شریف کو باہر جانے دینا ہماری غلطی تھی۔ انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ فضل الرحمان کی طرف سے اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ ڈاکوؤں کے گلدستے میں ایک شخص ہے جس کو میں مولانا نہیں کہوں گا، 30 سال بعد اسمبلی ڈیزل کے بغیر چل رہی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ چور ڈاکو سب ملے ہوئے ہیں اور یہ سب ڈرے ہوئے ہیں۔ فضل الرحمان ان کو ڈرا رہا ہے کہ جلدی عمران خان کو گرا دو، ورنہ 2023 کا الیکشن ایک بڑا بھی ہمارے ہاتھ سے گیا، 2023 کا الیکشن بھی ہمارے ہاتھ سے گیا۔ ایک بڑا بھگوڑا میاں ہے اور ایک چھوٹا میاں ہے، چھوٹے میاں کا دل بہت کمزور ہے، اور جیسے اس کو گرفتاری کا ڈر لگتا ہے تو وہ رونے لگ جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 15,000 کی تنخواہ میں مقصود چپڑاسی رمضان شوگر مل میں ملازم تھا۔ ایف آئی اے کو پتہ چلا کہ 4 ارب روپے مقصود چپڑاسی کے اکاؤنٹ میں آئے ہیں۔ پتہ چلنے پر راتوں رات پہلے چھوٹے میاں نے بیٹے کو سلمان شہباز کو ملک سے بھگا دیا، پھر داماد علی عمران کو ملک سے بھگایا۔ خاقان عباسی جب وزیر اعظم تھا تو اپنے جہاز میں اسحاق ڈار کو بھگا رہا تھا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اگر چوری نہیں کی تو ڈر کس چیز کا ہے؟ یہ عمران خان سے ڈرتے ہیں، عمران خان نے ان کو مشرف کی طرح NRO جو نہیں دیا، اس وجہ سے یہ ڈرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں کبھی کسی کو دوسری باری نہیں دیتا، لیکن پی ٹی آئی کو خیبر پختون کبھی کسی کو دوسری باری نہیں دیتا، لیکن پی ٹی آئی کو دوسری باری دی۔ خیبر میں سب سے تیزی سے غربت پی ٹی آئی دور میں کم ہوئی۔ UNDP کی رپورٹ کا سروے 2013 سے 2018 کے پی میں سب سے تیزی سے غربت کم ہوئی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ مہنگائی ہے، میں سارا وقت اس چیزوں کو دیکھتا رہتا ہوں، سوچتا رہتا ہوں کہ قوم سے مہنگائی کا بوجھ کیسے اٹھاؤں۔ صحافیوں سے درخواست ہے کہ مہنگائی کے ساتھ اس کی وجہ بھی بتائیں۔ کرونا کے بعد پوری دنیا کی سپلائی
सप्लाई चेन मुतासर हुई, चीज़ें महंगी हुई। दुनिया में $40 फ़ी बैरल पेट्रोल आज $90 फ़ी बैरल पर पहुंच गया है। हमने टैक्सेस और ड्यूटीज़ कम की ताकि वहाँ पर बोझ ना पड़े, जिससे हुकूमत को 70 अरब रुपए माहाना नुकसान हुआ। उन्होंने कहा कि दुनिया में पेट्रोल, घी, कोयला, तेल, गैस सब की कीमतें दुगनी हो गई हैं। मेरी पूरी कोशिश है कि आवाम पर महंगाई का बोझ किसी न किसी तरह कम करें। हमारा मुल्क सही रास्ते पर निकल चुका है, हमारी एक्सपोर्ट रिकॉर्ड पर है। पहले ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने कभी इतना पैसा नहीं भेजा था जितना आज भेजते हैं। बैरून मुल्क पाकिस्तानी हमारा सबसे बड़ा असासा है और हम उस असासे की इज़्ज़त करते हैं और उनके हकूक़ के लिए जंग लड़ेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मंडी बहुद्दीन का शुक्रिया भी अदा किया। और आज एक बात तो बड़ी क्लियर है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने, जैसे मियाँ वाली में इतना बड़ा जलसा हुआ था, वज़ीर आज़म इमरान खान के हक़ में एक रेफरेंडम था मंडी बहुद्दीन के लोगों का। इतनी बड़ी तादाद में वो वहाँ पर इकट्ठे हुए। देखते हैं ये सियासी ऊँट किस करवट बैठता है। जो भी तफसीलात होंगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।